निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। या बोर्ड से रिलेटेड तकरीबन मेजॉरिटी चीज़ें जो आपको आना पड़ता था स्टूडेंट्स को यहाँ पे, वो सारी की सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन हो गई हैं। मिनिस्टर साहब, सेक्रेटरी साहब, लाहौर बोर्ड ने और ख़ास तौर पे PITB ने बहुत इस पर काम किया है। और अभी मैंने इनसे कहा है कि जो पंजाब के बाकी 8 बोर्ड हैं, होपफुली विद इन अ वीक, जी सर, इंशाल्लाह एक हफ्ते में इंशाल्लाह वो भी इसी तरह ऑनलाइन करने जा रहे हैं। स्टूडेंट्स का यहाँ बहुत टाइम ज़ाया होता था, घंटा घंटा 2-2 घंटे इंतज़ार करना पड़ता था, लाइन में लगना पड़ता था, फीसों के लिए फिर बैंक में जाना पड़ता था। सब कुछ ऑनलाइन हो गया। और उसके बाद उनको एक फैसिलिटी और हम दे रहे हैं कि उसको डिग्री, अगर उसकी हर चीज़ तैयार हो गई है तो एक ऑप्शन उसके पास होगी कि वो यहाँ आके खुद कलेक्ट कर ले, और एक ऑप्शन होगी कि वो कोरियर सर्विस के पैसे दे दे और वो उसको घर पे मिल जाएगी। उसमें भी हम उनको 1-2 ऑप्शन दे रहे हैं। इस साल में जो गुजरा है, एक चीज़ जो मेरी पूरी टीम ने, हमने एजुकेशन वो सेक्टर है जिस पे हम उतना काम नहीं कर सके जितना इसको रिक्वायर्ड है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है एजुकेशन डिपार्टमेंट, और अगर हायर और स्कूल्स को मिला लें तो मेरे ख्याल है इससे बड़ा कोई भी डिपार्टमेंट पाकिस्तान में नहीं है। और इस टाइम यहाँ पे बहुत बड़े लेवल पे रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। हमें अपना एजुकेशन सिस्टम सरकारी जो है उसको अपग्रेड करने की ज़रूरत है। उसके बहुत सारे मसाइल हैं, लॉन्ग टर्म काम है, बट मुझे बड़ी अफसोस ये है कि हम नहीं कर सके। लेकिन मुझे अल्लाह ताला से बड़ी उम्मीद है कि ये कभी ना कभी उठेगा और सही होगा, और जो भी आने वाली हुकूमत है उस पर ज़रूर काम करेगी। सबसे बड़ी बात कि एजुकेशन वो बेसिक चीज़ है कि अगर हम वो और हेल्थ अगर लोगों को अच्छी प्रोवाइड कर देते हैं तो लोगों को कुछ और नहीं चाहिए। थोड़ा सा डेफिनेटली आपने महंगाई पे कंट्रोल करना है, जो गवर्नमेंट का काम है, और उसके बाद एजुकेशन और स्कूल, कि मेरा बच्चा भी आंखें बंद करके मैं उसको गवर्नमेंट स्कूल में दाखिल कराऊँ। एक ज़माने में सेंट्रल मॉडल स्कूल होता था, पायलट स्कूल होता था, इस तरह के दर्जनों स्कूल होते थे, लेकिन वो वक्त के साथ साथ ख़त्म हो गए, हमारी तवज्जो ख़त्म हो गई। उस पे ज़रूर काम करने की ज़रूरत है। हमने चंद स्कूलों को पिक करके ज़रूर उनको ठीक करने की कोशिश की, लेकिन वो पूरे समंदर में एक कतरे के बराबर है। बिकॉज स्कूल कितने हैं आपके पास? तकरीबन 50,000 से नहीं, उससे ज़्यादा हैं। तो उसमें से अगर चंद स्कूल या दर्जनों स्कूल ठीक हो जाना तो कोई बड़ी बात नहीं है। फिर मैं कहूँगा कि इस पे बहुत ज़्यादा काम होने वाला है। ये फैसिलिटीज़ आज नहीं, आज से 4 साल पहले, 2 साल पहले, 3 साल पहले हो जानी चाहिए थी। IT का दौर है, ये कोई लंबी चौड़ी काम नहीं है, लेकिन ये पहले की हो जानी चाहिए। फोकस होना चाहिए हमारा। एनीवेज, पूरी टीम ने बहुत अच्छा काम किया। मुझे उम्मीद है अगले हफ्ते तक ये बाकी 8 बोर्ड जो हैं इसी तरह ऑनलाइन करके बताएंगे मिनिस्टर साहब और सेक्रेटरी साहब, और इंशाल्लाह हम उनको उन स्टूडेंट्स के लिए खोलेंगे। आप ये इमेजिन करें कि 42 लाख स्टूडेंट था जिसने मैट्रिक और इंटरमीडिएट का 2023 में इम्तिहान दिया। 42 लाख, तो 42 लाख ये इस लिए लाहौर बोर्ड की बात कर रहा हूँ, टोटल बोर्ड की बात कर रहे हैं। अब तो 42 लाख बंदा बहुत बड़ा नंबर है। उसको हर एक को कोई ना कोई मसला है, किसी को कोई अपना मसला है, किसी को कुछ है, और उसको हर एक को आना है, ज़रूरत नहीं आने की। एनीवेज, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और हाँ तरह की एक एप्लीकेशन जो है वो एक्साइज डिपार्टमेंट में भी बनाई हुई है। उसका जो किताब हुआ था ई-वे पंजाब का, लेकिन जब एट अ टाइम इस ऐप को 2500 से 3,000 लोग यूज़ करते हैं तो ये लिंक डाउन हो जाता है उस ऐप का, जो कि एक्साइज डिपार्टमेंट PITB चेयरमैन बैठे खड़े में अब कह रहे हैं अब नहीं हो रहा, पहले हो रहा था, अब नहीं हो रहा। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम इन बच्चों को तो नहीं फेस करना पड़ेगा? होपफुली नहीं आएगी, इंशाल्लाह नहीं आए। देखें, ये सॉफ्टवेयर ऐसी चीज़ है कि इसमें अब जैसे ड्राइविंग लाइसेंस का था, अब कोई इमेजिन कर सकता था कि 1 सेकंड में 3 लाइसेंस इशू हो रहे थे, वो बैठ गया, फिर हमें उसको अपग्रेड करना पड़ा। डेफिनेटली अगर इशू आएंगे तो ये मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान की बेहतरीन सॉफ्टवेयर कंपनी और PITB का मुकाबला कराने, PITB उससे बहुत गुना आगे है। हमें सबको फ़ख्र करना चाहिए PITB पे। और इस मैं अभी इनकी टीम से आज भी मिला हूँ,
14 گھنٹے ان کی ٹیمیں کام کر رہی ہیں. سیف سٹی کا پروجیکٹ ہے وہ کر رہے ہیں. HIMS پنجاب کے سارے ہاسپٹل کو کمپیوٹرائز سسٹم کرنے کا جو پروجیکٹ ہے وہ یہ کر رہے ہیں. میں یہ دعویٰ کر سکتا ہوں کہ ہم انٹرنیشنل پروجیکٹ کل کو یہ اٹھائیں گے. مجھے بڑی امید ہے ان کے پاس اتنا پوٹینشیل موجود ہے, اور جس طرح یہ لیڈ کر رہے ہیں فیصل صاحب, اٹس امیزنگ. اور کہیں نہ کہیں جہاں ایشو آتا ہے میں آپ کو بتاؤں کہ رات کو ہم 2:30 یا 3 بجے خدمت سینٹر میں تھے, ایشو آیا, ان کو بتایا, صبح 10 بجے وہ ایشو سارٹ آؤٹ ہوا تھا. تو آئے گا ایشو, ہم اس کو سارٹ آؤٹ کریں گے. ہاں جی. سب سے پہلے تو یہ کہ تعلیم کے شعبے میں جو آپ کی خدمات ہیں نا, اگر پنجاب کا سر سید آپ کو کہہ دیا جائے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ آپ نے جتنے پروجیکٹ ہیں وہ ریکارڈ مدت میں ان ٹائم اور بیفور ٹائم کیے ہیں, جبکہ یہاں روایت یہ رہی ہے کہ جو سابقہ حکومتوں میں پروجیکٹ آتے تھے انہیں ریوائز کر کے 2 ارب والے پروجیکٹ کو 5 ارب پہ لے جاتے تھے. لہٰذا آپ نے ان ٹائم کیے ہیں, قومی خزانے کی بچت کی ہے. اس کے بھی کوئی فگر آپ ہمیں دیں گے, کیونکہ ان ٹائم ہونے سے کروڑوں روپے جانے سے پہلے بالکل دیں گے, بیکاز نہ صرف وہ بلکہ جو مختص رقم تھی ان لوگوں نے اس میں سے بھی پیسے بچائے. CNW نے اس میں بہت زبردست کام کیا. یہ بتائیے گا کہ لائسنس فیس کے حوالے سے آج لاسٹ ڈیٹ ہے, کیا کل سے نئی فیس پر عمل درآمد اب ہو جائے گا, اب ہو جانا چاہیے, کیونکہ بہت ریلیف دے دیا. میں پھر بھی چیک کرتا ہوں اگر کچھ دن ہم آگے جا سکیں. بنوا رہے ہیں تو آپ کو نہیں لگتا کہ پرانی فیس پر یا اس کا نا گورنمنٹ کو نقصان ہے, اس کی جو کارڈ کی پیسے ہیں نا وہ گورنمنٹ کو اپنی جیب سے دینے پڑتے ہیں. نہیں کاسٹ اتنی ہے, آپ میری بات سنیں, ایک بندہ جو کام کر رہا ہے ایک لائسنس کی فیس, اس ساری فیس کو اگر آپ کیلکولیٹ کریں تو ابھی بھی ہم نے کم رکھی ہے. لیکن میں دیکھتا ہوں اگر ہفتہ ایک اور آگے کر سکا تو میں آج ریویو کر لوں گا. اچھا سر, آپ کو کریڈٹ جائے گا اس کا. اچھا سر, آپ نے اسکولوں کا وزٹ کیا تھا, 1-2 اسکولوں میں آپ نے نوجوان نسل یا ہمارے آنے والے فیوچر کے لیے صاف پانی کا منصوبہ شروع کیا یا دیگر ان کو بہتری کی طرف گئے, لیکن آپ گئے 1-2 دن ٹھیک پہ, آپ وہی حالات ہیں, اس سے بھی بدتر میں آپ کو بتاؤں جس اسکولوں کو پانی نہیں ہے سر. اور دوسرا یہ کہ آپ نے غیر ملکی جو ماہرین بلائے تھے کہ اسموک کی تدارک اور وجوہات کے حوالے سے, اس سے پہلے آپ نے پینک کریٹ کر دی, چھٹیاں کر دی اسکولوں کو, کاروائیاں شروع کر دیں, FIR کسانوں کے خلاف دے دی, لیکن جو ماہرین نے تجویز دی اس کے تدارک کے لیے وہ کیا تھی؟ کیا آپ اسموک میں نے ماہرین کی تجویز کے اوپر کوئی پینک کریٹ نہیں کیا. پہلی بات نہیں, کوئی پینک کریٹ نہیں کیا. جو ماہرین نے تجویز دی ہم نے اس کے حساب سے سارا امپلیمنٹ کیا, پہلی بات. دوسری بات, چائنیز ایکسپرٹ آ گئے ہوئے, اور وہ جو بھی ہمیں رپورٹ دیں گے, اور اس کی ایک اسٹڈی ہونی ہے جو لمبی اسٹڈی ہوگی, وہ 2-4 دن میں اسٹڈی آ کے رپورٹ نہیں آ جائے گی, اس میں ٹائم لگے گا. لیکن میرا نہیں خیال کہ ہمارا کوئی بھی چیز کوئی رینڈم یا ایک دم فیصلہ تھا, پوری مشاورت کے ساتھ ہوتا تھا, پورے انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کی سجیشن کے ساتھ ہوتا تھا, اس کے بعد امپلیمنٹ ہوتا تھا. بڑا ہٹ کے کوئی نہ کوئی کام دیتا ہے, بڑا اس کی پازیٹیو رسپانس ہوتا ہے. آپ نے ابھی 32,000 منیمم سیلری کا سر اس کو کیا, اس کے لیے آپ نے ایپ بھی بنایا, اس میں ابھی تک عمل درآمد. اور سب سے افسوس کی بات یہ سر کہ میو ہسپتال, کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج جیسے جو ادارے ہیں جہاں پہ ڈیلی آپ کا وزٹ ہوتا ہے, وہاں پہ بھی ابھی گارڈ جو ہے یا تھرڈ پارٹی کو انوالو کرنے کے نام پہ وہ استحصال جاری ہے سر. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جہاں پہ شکایت آ رہی ہے چاہے وہ گورنمنٹ کے سب کانٹریکٹرز ہیں یا کچھ ہیں, ان کے خلاف ہم ایکشن بھی لے رہے ہیں, ان کے کانٹریکٹ بھی فارغ کر رہے ہیں. ایجوکیشن سے ایجوکیشن سے لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے, الیکشن کے حوالے سے آپ سمجھتے ہیں پنجاب کے اندر